अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट समरा नाज और आप देख रहे हैं HITV। नाजरीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मगरिबी मीडिया की कॉपी पेस्ट सहाफत के बारे में। आज की वीडियो आपके सामने तारिक खान तरीन के ब्लॉग के रेफरेंस से पेश की जा रही है। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, सहाफत का बुनियादी इखलाकी मयार सच्चाई, दयानतदारी और गैर जानिबदारी पर कायम है। एक सहाफी का फर्ज है कि जाती मफादात, तासुबात या दबाव से बालातर होकर हकाइक को बगैर तहरीफ के अवाम के सामने पेश करे। जिम्मेदार सहाफत माशरे में शऊर बेदार करने और अवाम के एतमाद को मजबूत करने का जरिया बनती है। मगर आजकल मगरिबी मीडिया के पास लगता है पाकिस्तान की मुखालफत में हर तरह के इखलाकी मयारात से आरी और गैर तस्दीक शुदा आर्टिकल्स या फिर रिपोर्टिंग को कॉपी पेस्ट करके अवाम को गुमराह करना और इसके अलावा कोई काम ही नहीं। रिव्यूटर्स के वेबसाइट्स पर ईरान इसराइल के हवाले से हकाइक को मनसूख करके एक यकतरफा पाकिस्तान मुखालिफ मजमून लिखा गया, जिसे बहुत से दीगर आलमी मीडिया के इदारों ने बेधड़क कॉपी पेस्ट करके अपने अपने वेबसाइट्स पर पेश किया। आए इन मजमून के हकाइक के साथ नथी करके जायजा लेते हैं। रिव्यूटर्स का ये दावा है कि अलैदगी पसंद ईरान इसराइल जंग से फायदा उठा सकते हैं और ये बात आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात में उठाई। महज एक मुतनाज़ा तज्जिया है जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तान इस जंग से पहले, इस दौरान और दहशतगर्दी के एक भी वजूद के खात्मे तक दहशतगर्दी के खिलाफ अपनी जंग जारी रखेगा। ईरान के साथ 900 किलोमीटर तवील सरहद के दोनों जानिब मौजूद दहशतगर्द तंजीमों को भारत और इसराइल माली और टेक्निकी मुआवनत फराहम कर रहा है, जिसके नाकाबिल तरदीद शवाहिद पाकिस्तान बारहा अक़वाम मुत्तहिदा में पेश कर चुका है। कुलभूषण यादव और दीगर अलैदगी पसंद का इंकशाफ है कि भारत के दहशतगर्दाना अज़ाइम को बेनकाब किया। भारत और पाकिस्तान की यही कोशिश रही कि पाकिस्तान की मगरिबी सरहद को गैर मुस्तहकम रखा जाए। अगर ईरान की हुकूमत को तब्दील किया गया तो ये खित्ते में दीगर जमहूरी हुकूमतों के खात्मे की एक खतरनाक इब्तिदा होगी। नाजरीन, ईरान इस वक्त अपनी हुकूमत के साथ भरपूर यकजहती का मुजाहरा कर रही है। मौजूदा हालात में ये कहना कि शरपसंद अनासिर अफरा तफरी फैलाने में कामयाब हो सकते हैं, दर हकीकत इसराइल की ईरान में हुकूमत की तब्दीली की ख्वाहिश को तसल्ली देने की एक कोशिश है, लेकिन हकीकत इससे कोसों दूर है। पाकिस्तान एक जिम्मेदार एटमी कुव्वत है जिसने 7 और 10 मई की रात भारत के बराह रास्त और इसराइल के बिलावास्ता जंगी जुनून को खाक में मिलाया और दुनिया पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत की मुतारिफ हुई। क्या पाकिस्तान किसी शिकस्त खोर्दा दुश्मन से फिक्रमंद होगा? पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और हमेशा अमन को जंग पर तरजीह देता है। अलबत्ते हर मजलूम कौम के लिए फिक्रमंद जरूर है जो मगरिबी यलगार का शिकार है। रियूटर्स का ये भी कहना है कि बुध को व्हाइट हाउस में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के साथ दोहराने के बाद ट्रम्प ने कहा कि वो किसी चीज से खुश नहीं है और इसे पाकिस्तान के ईरान इसराइल तनाज़े पर मौकिफ से जोड़ दिया गया। दर हकीकत ट्रम्प की ये बात बेगुनाह शहरियों की हलाकतों पर थी, न कि पाकिस्तान के किसी मौकिफ पर। अगर रियूटर्स ये दावा करते हैं तो पाकिस्तान के आर्मी चीफ को मद्दू ही क्यों करते? अमरीकी सदर के बयान को अपने एजेंडे के तहत तोड़ मरोड़ कर पेश करना रियूटर्स का जानिबदाराना और मुतसिब सोच का गमाज है। रियूटर्स की एक और बेबुनियाद रिपोर्ट में ये कहा गया कि जैशुल अदल नामी तंजीम पाकिस्तान की जमीन से काम करती है, जबकि इस तंजीम ने बारहा खुद इस बात की तरदीद की है कि इनका पाकिस्तान में कोई ढांचा मौजूद है। नाजरीन, जैशुल अदल के 13 जून के बयानिए को भी रिव्यूटर्स ने तोड़ मरोड़ कर पेश किया, जिसमें तंजीम ने खुसूसी तौर पर बलोचिस्तान और इसके मुसल्लह अफवाज से मज़ाहमत के सफ़ों में शामिल होने की अपील की है, जबकि इस बयान में कहीं भी पाकिस्तान या बलोचिस्तान का जिक्र मौजूद नहीं। ये सहाफती बेदहतियाती और बदनीयती की बेहतरीन मिसाल है। नाजरीन, रिव्यूटर्स का ये भी दावा है कि पाकिस्तान को ईरान में मौजूद भारतीय दहशतगर्दों गिरोहों और फितनतुल हिंदुस्तान से खदशात लाहक हैं। कोई भी मुल्क जिसके अंदर हमसाये मुल्क की जानिब से प्रॉक्सिस के जरिए दहशतगर्दी फैलाई जाती हो, वो मुल्क अपनी दिफा में चौकन्ना रहता है। पाकिस्तान के दिफाई इदारों में खदशात नहीं बल्कि हमा वक्त हसास रहने का एतमाद है। इसी तरह रियूटर्स ने डॉक्टर मलिया लोधी का हवाला देकर गैर हुकूमती इलाके के बनने का खतरा जाहिर किया, मगर ये नहीं बताया कि ये बात उन्होंने किस तनाजुर में कही। जब भारत ने अपने प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान में बगावत फैलाने की नाकाम कोशिश की, पाकिस्तान इन साजिशों को नाकाम बनाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। इसके अलावा पाकिस्तान के ईरान से मुत्तासिल सरहदी इलाकों में अमन पसंद बलोच अक्सरियत बसती है जो वतन की खातिर किसी भी कुर्बानी से दरीग नहीं करती। चंद सौ शरपसंदों के बयानी को अक्सरियती आबादी की तरजीहात पर मुसल्लत करना रियूटर्स की मुनाफिकाना रिपोर्टिंग की अक्कासी है। यहाँ न तो आज़ादी की कोई तहरीक है और न ही किसी इम्तियाजी सुलूक की शिकायत।
حکایت ہے، بلکہ بلوچستان کی ترقی کے لیے حکومت، عوامل اور دفاعی اداروں ہمہ وقت برسرے پیکار رہتے ہیں۔ پاکستان بھارت: اس جنگ کے دوران ایران نے اپنی خارجہ پالیسی کے تحت پاکستان کے ساتھ دوستانہ تعلقات رکھے، اگرچہ بھارت سے بعض معاہدے بھی کیے، لیکن جنگ بندی کے بعد پاکستان کے وزیر اعظم نے ایران کا دورہ کیا اور دونوں ممالک نے بھارتی سازشوں کے خاتمے اور بھائی چارے کو فروغ دینے کا عزم کیا۔ پاکستان نے قومی اسمبلی اور سینٹ سے اسرائیلی جارحیت کے خلاف متفقہ قراردادیں منظور کرائیں۔ ناظرین، ریوٹرز کے اس جنگ کو چین کے لیے بھی اضطراب کا باعث قرار دیا گیا اور دی گارڈین کی رپورٹ کا حوالہ دیے بغیر اس کا مواد اٹھایا۔ یہ بیان ریوٹرز نے دی گارڈین کی ایک رپورٹ جو کہ 26 جنوری 2025 میں شائع ہوئی اس سے لیا۔ حالانکہ ریوٹرز نے یہ بھی حوالہ نہیں دیا۔ دی گارڈین کی اس رپورٹ پر 27 جنوری کو چینی سفارت خانے نے کہا کہ ہم نے گارڈین کے حالیہ مضمون کو نوٹ کیا ہے۔ دیکھا جائے تو ہر ادارہ جب جس رپورٹ کو کاپی پیسٹ کرتا ہے تو اس رپورٹ کا حوالہ ضرور دیتا ہے، جیسے کہ ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم نے اس ویڈیو میں مصنف کا نام بھی بتایا اور جس بلاگ کا ہے اس بلاگ کا تذکرہ بھی کیا۔ ناظرین، دی گارڈین کے حالیہ مضمون کو جہاں نوٹ کیا گیا جس میں مبینہ طور پر چینی سفارت خار کے تبصرے کو نقل کیا گیا جو بالکل غلط ہے۔ اس میں استعمال کیے گئے الفاظ اور انداز بیان پر یقین کرنا کافی مشکل ہے، جو چین کے موقف کی بنیادی سمجھ سے آ رہی ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ یہ رپورٹ پیشہ ورانہ اخلاقیات کی خلاف ورزی کرتی ہے اور باہمی احترام کے بنیادی اصولوں کو پامال کرتی ہے۔ تو جنوری کے مہینے میں غلط بیانی کو کس طرح سے ایران اسرائیل جنگ کے ساتھ جوڑ کر کس طرح سے مغربی میڈیا پاکستان کے خلاف ذہنی ادراک کو تبدیل کرنے کی کوششوں میں مگن ہے۔ جنوری میں چھپی جھوٹی رپورٹ کو ایران اسرائیل جنگ کے ساتھ جوڑ کر پاکستان کے خلاف عالمی رائے عامہ کو گمراہ کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ ناظرین، ریوٹرز کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایران نے پاکستان پر مخالف بلوچ گروہوں کی حمایت کا الزام لگایا، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ الزامات برسوں پرانے ہیں اور آج ایران کی پارلیمان میں شکریہ پاکستان کے نعرے اس حقیقت کو واضح کر چکے ہیں کہ ایران نے اپنے دوست نما دشمن بھارت کو پہچان لیا، جس کے ایجنٹ اسرائیل کے لیے کام کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑے گئے۔ ان ایجنٹوں کے مزید کیا حقائق سامنے آئیں گے، ان کا فیصلہ ایران خود کرے گا۔ پاکستان کے آرمی چیف نے بلوچستان کو ماتھے کا جھومر قرار دیتے ہوئے واضح کر دیا کہ دشمن کی 10 نسلیں بھی بلوچستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ ناظرین، ان دی اینڈ مغربی میڈیا کی پاکستان کے خلاف جارحیت، من گھڑت اور جانبدار رپورٹنگ دراصل ایک پرانی روش کا تسلسل ہے، جس میں حقائق کو منسوخ کر کے پاکستان کے مثبت کردار کو متنازع بنانے کی کوششیں کی جاتی ہیں۔ ریوٹرز، DW، اکنامک ٹائمز، ہندوستان ٹائمز وغیرہ جیسے ادارے جو غیر جانبداری کا دعویٰ کرتے ہیں، اس نے بارہا ایسے تجزیے اور خبریں کاپی پیسٹ کر کے شائع کی جو زمینی حقائق سے مطابقت نہیں رکھتی، چاہے ایران اسرائیل تنازع ہو یا خطے میں پاکستان کی امن پسندی۔ مغربی میڈیا کا جھوٹ بیانیہ اس سوچ کی عکاسی کرتا ہے جو پاکستان کو غیر مستحکم دکھانے کے ایجنڈے پر گامزن ہے۔ حقائق یہ ہیں کہ پاکستان اپنی مغربی سرحد پر بھارت اور اسرائیل کی پراکسی دہشت گردی کا نہ صرف مؤثر جواب دے رہا ہے بلکہ خطے میں امن و امان کے لیے اور اس کے استحکام کے لیے ہر اول دستے کا کردار ادا کر رہا ہے۔ یہ امر بھی عیاں ہو چکا کہ مغربی میڈیا کے جھوٹے بیانیے نہ صرف پیشہ ورانہ اخلاقیات کی خلاف ورزی کرتے ہیں بلکہ ان کا مقصد عالمی رائے عامہ کو گمراہ کرنا ہے۔ پاکستان کے عوام، افواج اور ریاستی ادارے اس پروپیگنڈے سے بخوبی آگاہ ہو چکے ہیں اور اپنی قومی سلامتی اور خود مختاری کے تحفظ کے لیے ہمہ وقت پرعزم ہیں۔ مغربی میڈیا کا جھوٹ اور فریب زیادہ دیر تک دنیا کی آنکھوں پر پردہ نہیں ڈال سکتا کیونکہ سچ اپنی روشنی خود پھیلاتا ہے۔ ناظرین، اس رپورٹ کے بارے میں، اس ویڈیو کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کیجیے، HI TV کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے۔ تو پھر ملیں گے کسی اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔